कि मैं कुछ ना हो के भी चलता हूं सर उठाए हुए। ऐसे ही पढ़ूं शेर और सुनेंगे भी आप हजरात। मैं कुछ ना हो के भी चलता हूं सर उठाए हुए, गमे हुसैन है इज्जत मेरी बचाए हुए। अच्छा हो तो अब तो बोल देते हैं कि इधर मुहर्रम का चांद नमुदार हुआ, इधर बिदती कुत्ते भौंकना शुरू हो गए, ये करना बिदात वो करना बिदात ये करना बिदात वो करना बिदात। इधर मुहर्रम का चांद नमुदार होने से पहले कि मैं कुछ ना हो के भी चलता हूं सर उठाए हुए, गमे हुसैन है इज्जत मेरी बचाए हुए, तमाम बिदती फतवे दबाए पांव तले, खड़ा हूं परचमे अब्बास को उठाए। तमाम बिदती फतवे दबाए पांव तले। उलमा इकराम से लेके असगर भाई, शोरा इकराम तक और शोरा इकराम से लेके आखिरी सफ तक शेर पढ़ रहा हूँ। भैया आए हैं रात में तो थोड़ा करीब आके बैठना, बहुत अच्छी बात है। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे नौजवानों, सलामत रहो सलामत रहो। रात में लोग जाते हैं धीरे धीरे, मगर ये घोसी है, यहाँ लोग आते हैं धीरे धीरे, ये बहुत अच्छी बात है। यहाँ पूरी दुनिया में रात जब होती है तो महफिल में धीरे धीरे जैसे रात बढ़ती है वैसे लोग धीरे धीरे जाते हैं, मगर ये घोसी है, यहाँ पे जैसे जैसे रात बढ़ रही है वैसे लोग आ रहे हैं, ये अच्छी बात है। आखिरी शेर पढ़ रहा हूँ उलमा इकराम की, उलमा इकराम की मौजूदगी में, उलमा इकराम से लेकर आखिरी सफ तक है कि मैं कुछ ना हो के भी चलता मगर दाद चाहिए अगर शेर पहुँचा ले गया, इसलिए कि मैं फालतू के शेर पढ़ता ही नहीं कभी। मैं कुछ ना हो के भी चलता हूँ सर उठा, इसलिए नहीं पढ़ता कि अपने नहीं पढ़ता हूं। जो शायरों ने जिंदगी में अपने कीमती कलाम कहे हैं वही पढ़ता हूं, तो जाहिर सी बात है फालतू तो रहेगा नहीं। अपने होते तो शायद इधर उधर के हल्के हल्के शेर हो जाते, मगर एक शेर मुझे शुरू लखनऊ भी बहुत पसंद है। मैं कुछ ना हो के भी चलता हूं सर उठाए हुए, गमे हुसैन है इज्जत मेरी बचाए हुए, तमाम बिदती फतवे दबाए पांव तले, खड़ा हूं परचमे, शायरी सुन में, खड़ा हूं परचमे अब्बास को उठाए हुए, तो नए शबाब की, नए शबाब की अंगड़ाई ले रहे हबीब, नए शबाब की, नए शबाब की अंगड़ाई ले रहे हबीब, खड़ी है सामने बैत कमर झुकाए। नए शबाब की अंगड़ाई ले रहे हैं हबीब, खड़ी है सामने बैत कमर झुकाए हुए। आइए हजरात इन्हीं मिसरों की रोशनी में एक बेहतरीन खतीब, एक बेहतरीन जाकिर, एक बेहतरीन शायर, गोपालपुर की सरजमीन का अमीर गोपालपुरी साहब तशरीफ ला रहे हैं, नारे सलवात से इस्तकबाल करें। मौजिस सामईन, सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहले मैं आप हजरात को इस जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ, और इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप ख़राब सुन रहे हैं, बहुत अच्छा बहुत उम्दा सुन रहे हैं, लेकिन अल्लाह मसल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। मर्तबा आले, मर्तबा आले पयंबर को खुदा देता है। थोड़ा सा साथ दे दीजिएगा, शेर सुनाऊंगा। मर्तबा आले पयंबर को खुदा देता है, अरे तुम घटा देते हो वो और बढ़ा दे। थोड़ा सा साथ दे दीजिए आप हजरात, अभी ज्यादा वक्त भी नहीं हुआ है। तुम घटा देते हो वो और, तीसरा चौथा मिसरा बतौर खास, तुम घटा देते हो वो और।
دیکھیے گا شیر چچا. تم جسے عابد بیمار کہا کرتے ہو, ارے ایسا بیمار زمانے کو شفا دے. بہت بہت شکریہ حضرات. ایسا زمانے کو, تھوڑا تھوڑا نوجوان میرے بھائی جو ہیں یہ ادھر بیٹھے, برائے مہربانی آپ آگے آ جائیے تو حوصلہ ملے گا. تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیے, یہ جگہ خالی ہے, ویڈیو بن رہا ہے, تھوڑا اچھا نہیں لگے گا. تھوڑا تھوڑا قریب آ جائیے. دیکھیے مبارک پور میں آپ کے گھوسی میں سب سے پہلے میں آیا ہوں, آج کے دن سب سے پہلے میں آیا ہوں, لیکن سب سے پہلے جو شعراء کرام پڑھ کے چلے گئے وہ اپنی وجہ کے بنا پر پڑھ کے گئے ہیں. میں چاہتا تو زاہد بھائی سے کہہ دیتا, اور زاہد بھائی کی نظامت کا بہت اچھا اصول مجھے یہ لگتا ہے کہ جو شاعر بستی میں جتنا پہلے آتا ہے وہ اتنا پہلے پڑھتا ہے, تو میں کوئی زبردستی نہیں کروں گا, آپ سن لیجئے بس. ایسا بیمار زمانے کو شفا دیتا ہے. ایک صلوات پڑھیے آپ حضرات. ایک مطلب دو تین شعر حاضر کر رہا ہوں, دیکھیں گے, متوجہ ہو جائیے گا. میرے دل کو نہ اس سے سوا چاہیے, میرے دل کو نہ اس سے سوا چاہیے, میرے دل کو نہ اس سے سوا چاہیے. مصطفیٰ چاہیے. میں ایک شعر اس منقبت کا بہت قیمتی شعر آپ کو سناؤں گا, بس تمہیدن پڑھ رہا ہوں. میرے دل کو نہ اس سے سوا چاہیے, مصطفیٰ چاہیے. حسن مطلع بھی آرام سے پڑھوں گا, سنیے گا. مصطفیٰ چاہیے, چاند سورج کو ان سے ضیا چاہیے. چاند سورج کو ان سے ضیا چاہیے, اور پھولوں کو ان کی ادا چاہیے. ہم پر لوگ اعتراض کرتے ہیں, ہم صرف نبی نبی کرتے ہیں, علی علی نہیں کرتے. ارے جب نبی علی علی کرتے ہیں تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے. شعر سنیے گا. میرے دل کو نہ اس سے سوا چاہیے, مصطفیٰ چاہیے, چاند سورج کو ان سے ضیا چاہیے, اور پھولوں کو ان کی ادا چاہیے. شعر سنیے. ساری دنیا طلب میں محمد کی ہے, صرف ہم نہیں ساری دنیا طلب میں محمد کی ہے, اور محمد کو مشکل کشا چاہیے ہے. پیچھے والے بزرگ حضرات بات حق ہے تو داد دیجئے گا. ساری دنیا طلب میں محمد کی ہے, اور محمد کو مشکل کشا چاہیے. میرے ساتھ بول دیجئے, اور محمد کو مشکل کشا چاہیے. میرے ساتھ بولیے, مصطفیٰ چاہیے. ساری دنیا طلب میں محمد کی ہے, اور محمد کو مشکل کشا چاہیے. ہم دو مہینہ آٹھ دن نہیں, سالوں بھر روتے ہیں نا. بات حق ہوگی تو ایک ایک فرض سے گزارش ہے کہ ہاتھ اٹھا کر داد دے دے گا. مصطفیٰ چاہیے, ساری دنیا طلب میں
मोहम्मद की है और मोहम्मद को मुश्किल कुशा चाहिए। रोने वालों से अल्लाह हाँ पूछेगा ये। एक सवाल है, एक शेर में सवाल है, दूसरे शेर में जवाब है, जैसे सुनना चाहते हैं सुन लीजिए। रोने वालों से अल्लाह हाँ पूछेगा ये, रोने वालों से अल्लाह हाँ पूछेगा ये, अश्के सरवर के बदले में क्या चाहिए है। अश्के सर वर के बदले में क्या चाहिए। अल्लाह ने सवाल किया, आपने जवाब दिया, जवाब क्या है ये सुनिए। मेरे मालिक मेरी एक ख्वाहिश है बस, करबला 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 चाहिए। करबला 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 चाहिए। धीरे धीरे लोग आ रहे हैं, खुदा सलामत रखे। करबला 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 चाहिए, रोने वालों से अल्लाह हाँ पूछेगा ये, अश्के सरवर के बदले में क्या चाहिए। मेरे मालिक मेरी एक ख्वाहिश है बस, करबला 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 चाहिए। सबसे पहले इस बच्चे ने बोला करबला चाहिए, शेर सुनो। मरहला मदेगे मौला का आसान हो, अरे मुझको माँ के लबों की दुआ चाहिए। मुझको माँ के लबों की दुआ चाहिए, मुझको माँ के लबों की दुआ चाहिए, मेरे दिल को ना इससे सिवा चाहिए। मुस्तफ़ा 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 चाहिए, चांद सूरज को इनसे सिया चाहिए, और फूलों को इनकी अदा चाहिए। सारी दुनिया तलब में मोहम्मद की है और मोहम्मद को मुश्किल कुशा चाहिए। रोने वालों से अल्लाह हाँ पूछेगा ये, अश्के सरवर के बदले में क्या चाहिए। शोरा इकराम से इस शेर पर दाद चाहता हूं। पहुंच जाए दरे हजरते ताहा पर, हुजूर पहुंच जाए दरे हजरते ता, आहिस्तगी से पढ़ूंगा, जरूरी नहीं है जो शेर चीख के पढ़ा जाए वही अच्छा हो। पहुंच जाए दरे हजरते ताहा पर, पहुंच जाए दरे हजरते ताहा पर, गर किसी को आलम की हवा चाहे है, गर किसी को आलम की हवा चाहिए, गर किसी को आलम की हवा चाहिए। कब्र की दूर करनी है तारीकियां, कब्र की दूर करनी है तारीकियां, खाके पाए अली की जिया चाहिए। मुझे लग रहा है जब चीख के पढ़ूंगा तभी आप दाद देंगे। मेरे पढ़ने में अगर कुछ कमी लग रही है तो बता दीजिए आप हजरात। कमी लग रही है तो थोड़ा सा हौसला अफजाई कीजिए आप हजरात। एक सलवात पढ़ें आप हजरात। यहाँ से اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى جل، یہاں سے ایک مطلع چند اشعار حاضر خدمت ہے، اگر بہتر سنیں گے تو تھوڑا اور سناؤں گا ورنہ اپنی جگہ لے لوں گا۔ حاضر کر رہا ہوں، ایک اور صلوات پڑھیں آپ حضرات۔ اللہ اکبر۔
حاضر کر رہا ہوں. دیکھنا بھائی خورشید, جس نے علی کا نام ادب سے لیا نہیں, مطلع سے جڑ جائیے, خدا کی قسم آ رہے ہیں, مجھے یقین ہے لوگ آئیں گے. جس نے علی کا نام ادب سے لیا نہیں, دوہر پڑھنا دبا کے سن لو. جس نے علی کا نام ادب سے لیا نہیں, ارے اس پر قسم خدا کی, خدا کی عطا نہیں. ایسے ایسے نعرہ مت لگائیے, میں نعرہ لگاتا ہوں, دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے غدیری نعرہ لگائیے گا. آج کے دن سب نے ہاتھ اٹھایا تھا, غدیر میں بھی اور آپ یہاں اٹھائیں گے, نعرہ حیدری, پوری آواز سے آواز ملا کر ساتھ دیجئے گا, نعرہ حیدری, حیدری, خیبری, صفدری, بوزری, نعرہ صلوات. جس نے علی کا نام ادب سے لیا نہیں, اس پر قسم خدا کی, خدا کی عطا نہیں. شعر سنیے بطور خاص, چچا امید ہے کہ اس شعر پہ گھٹنے سے بل داد دیں گے آپ انشاءاللہ. اس پر قسم خدا کی, خدا کی عطا نہیں, حاضر کر رہا ہوں, کیسے کریں گے وہ میرے مولا کی ہمسری, اما وہ لوگ جن کے باپ کعب تک پتا نہیں. بات حق ہے نا, کیسے کریں گے وہ میرے مولا کی ہمسری, اما وہ لوگ جن کے باپ کعب اب تک پتا نہیں. 2019 آ گیا, 2000 جب تک دنیا قائم رہے گی تب تک پتا نہیں چلے گا. صلوات پڑھیں آپ حضرات. جمع, واہ, سلوات پڑھیں آپ حضرات. جس طرح 9 بجے 8 بجے سلوات پڑھی تھی ویسی سلوات پڑھی آپ حضرات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. باپ کب تک پتا نہیں, وہ لوگ دل کے پاس. جس وقت آپ کو میں زیادہ پڑھنے لگوں ایسے لگے کہ آپ تھک رہے ہیں, کوئی بھی کھڑا ہو کر اشارہ کر دے گا میں ہٹ جاؤں گا, مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے. آپ سنیے گا, میں سناؤں گا, دل سے پڑھتا ہوں دل والوں کو سناتا ہوں, دل سے پڑھتا ہوں دل والوں کو سناتا ہوں, کیونکہ یہ جو منقبت ہے اور قصیدہ خانی ہے یہ سب کے سمجھ میں نہیں آتی. میں نے فیس بک پر اسٹیٹس بھی دیکھیے, میرے بھائی فیض عسکری صاحب ہے, بہت اچھا میرا بھائی ہے اور سینئر ہے. بالکل بالکل بالکل, موڈ بنائیے. کیسے کریں گے وہ میرے مولا کی ہمسری,
अरे वो लोग जिनके बाप कब तक पता नहीं। शेर सुनिए, क्यों करे अली भला कोई पल जाए दूसरा, अरे दुनिया में दूसरी कोई जब सैयदा नहीं। पीछे वाले भाई हाथ उठा दीजिए, लिल्ला। क्यों कर अली भला कोई पल जाए दूसरा, अरे दुनिया में दूसरी कोई जब सैयदा नहीं। दुनिया में दूसरी कोई जब सैयदा नहीं। थोड़ा थक गया हूं, थोड़ा सलवात का सहारा दें आप हजरात। दुनिया में दूसरी खुदा सलामत रखे। बहुत उम्दा सुन रहे हैं आप, उम्मीद से ज्यादा सुन रहे हैं, ऐसे ही सुनते रहिए और सबको सुनिएगा। दुनिया में दूसरी कोई जब सैयदा नहीं, अरे दुनिया में दूसरी कोई जब सैयदा नहीं। शेर सुनिए, शेर सुनिए। जब से सुना है कैद से मुख्तार आ गए, अरे उस दिन से उर्मुला का कहीं कुछ पता नहीं। उस दिन से उर्मुला का कहीं कुछ पता नहीं। कहाँ भाई खुर्शीद? उस दिन से उर्मुला का कहीं कुछ पता नहीं। उस दिन से उर्मुला, मैंने कल भी महफिल पढ़ी, परसों भी महफिल पढ़ी, नरसों भी महफिल पढ़ी, लेकिन जो मजा आज आ रहा है मुझे, खुदा की कसम, इन तीन दिनों में नहीं आया है। सुन रहे हैं आप, और सबसे अच्छी चीज़ है कि बुजुर्ग भी दाद दे रहे हैं, नौजवान भी दाद दे रहे हैं, बच्चे भी दाद दे रहे हैं। खुदा सलामत रखे। उस दिन से हुरमुला का कहीं कुछ पता नहीं। उस दिन से हुरमुला का कहीं कुछ पता नहीं। राहुल भाई कैमरा घुमा दीजिएगा। काला लिबास देता है इस बात का सबूत, अरे करबो बला खदीर से हर किस जुदा नहीं। शजरे का पता इस शेर में देखिएगा। दोनों जगह अली की विलायत की बात है, अरे करबो बला खदीर से हर किस जुदा नहीं। करबो बला खदीर से है किस जुदा नहीं। करबो बला गदीर से है किस जुदा नहीं। करबो बला गदीर से है किस जुदा।